अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, कई सदियां पहले यमन के करीब एक शहर आबाद था जो शहर सबा के नाम से मशहूर हुआ। इस शहर के बासियों को कौम सबा कहकर पुकारा जाने लगा। ये कौम उस वक्त की जदीद तरीन सहूलियात से आरास्ता थी। कौम सबा सूरज के पुजारी थे। जब उनके बादशाह शराजील बिन मालिक की मौत हुई तो बाप की सल्तनत इसकी बेटी बिल्कीस के हाथ आ गई। मुफस्सिरीन का कहना है कि बिल्कीस के वालिदैन में से एक जिन्नात नस्ल में से था। ज़्यादातर तारीख दानों का कहना है कि मलका बिल्कीस की वालदा जिन्निया थी और माँ ही की वजह से मलका बिल्कीस की पिंडली घोड़े जैसी थी। इस मलका बिल्कीस की ये बात तमाम मुल्कों के अंदर मशहूर थी और हर कोई मलका की पिंडली देखने की ख्वाहिश रखता था। मलका बिल्कीस ने कौम सबा पर बड़े अच्छे तरीके से हुकूमत की। दुनिया के बेशुमार इलाकों की तिजारत सबाइयों के कंट्रोल में थी। इसी वजह से यमन बहुत ज़्यादा खुशहाल था। इसी दौरान में अल्लाह के प्यारे पैगंबर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के दीन को मुख्तलिफ मुल्कों में फैला रहे थे और मुल्क पर मुल्क फतह करते हुए जा रहे थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत दुनिया के बेशुमार इलाकों में थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने हवा, जानवर, चरिंद और परिंद का कंट्रोल भी अता फरमाया था। ये सब कुछ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म के ताबे था। चुनांचे एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबार लगा हुआ था कि जिन परिंद, जानवर और हैवानात सब आप अलैहिस्सलाम के दरबार के अंदर मौजूद थे, लेकिन हुदहुद वहाँ पर मौजूद न था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा कि हुदहुद कहाँ है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हुदहुद अगर अपनी गैर हाज़िरी की मुनासिब वजह पेश न कर सका तो इसको ज़िबा कर दिया जाएगा। अभी ये बातें हो ही रही थी कि हुदहुद भी हाज़िर दरबार हुआ। हुदहुद से दरियाफ्त किया गया कि तू अपने मुकर्ररा वक्त से लेट क्यों हो गए। हुदहुद ने जवाब दिया कि मैं उड़ते उड़ते एक ऐसी जगह चला गया था जहां मैंने लोगों को शिरक करते हुए देखा। वो लोग आग और सूरज की पूजा करते हैं। उन लोगों की एक रानी है जो बड़े से तख्त पर बैठकर हुकूमत सर अंजाम दे रही है। उसके तख्त में कीमती जवाहरात और हीरे वगैरह हैं। वो उस रानी का ख़ानदानी तख्त है जिसकी कदर कीमत पूरे मुल्क से ज़्यादा है और इसके पास दुनिया का हर आयशो इशरत वाला सामान भी मौजूद है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने खुद से कहा कि मेरा ख़त इस मलका तक पहुंचा दो ताकि वो अल्लाह को एक माने और शिरक करने से बाज आ जाए। इसके साथ साथ हुद को कहा कि ये ख़त वहाँ पहुँचा कर आप वहाँ ही बैठ कर उनकी बातें सुनना कि वो क्या बातें करते हैं। हुद ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ख़त पहुँचा दिया जिसकी इबारत कुछ यूँ है, अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। ये इज़्ज़त वाला ख़त सुलेमान बिन दाऊद की जानिब से मलका बिल्कीस की तरफ है। जो हिदायत की पैरवी करे इसके लिए सलामती है। मुझ पर गलबा की ख्वाहिश ना करो, मेरे मुकाबले में सरकशी इख्तियार न करो, बल्कि फर्मा बरदार और मुती होकर मेरे पास आ जाओ। ये ख़त दरअसल मुल्क सबा और इसकी कौम की तरफ दावत इस्लाम था। हुद ने यह ख़त जाकर मलका बिल्कीस के पास रख दिया। इस वक्त मलका बिल्कीस के पास 300 के करीब वजीर और मुशीर बैठे हुए थे। उन्होंने जब यह ख़त पढ़ा तो उन्होंने कहा कि यह ख़त हमारी तौहीन है, हमें इस ख़त का सख्त से सख्त जवाब देना चाहिए। लेकिन मलका सबा बहुत ही ज़्यादा समझदार थी। इसने अपने कौम के लोगों को समझाया कि ठंडे दिमाग से काम लो। ख़त की लिखी हुई इबारत से पता चलता है कि ये कोई आम बंदा नहीं है, ये बादशाह खुदा का नेक बंदा है। मलका ने कहा कि हम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ एक तोहफ़ा इरसाल करते हैं। अगर इसने तोहफे को पास रख लिया तो हम समझ लेंगे कि वो सिर्फ एक बादशाह है, और अगर इसने तोहफ़ा कबूल न किया तो हम समझ जाएंगे कि वो अल्लाह तबारक व तआला के पैगंबर हैं और हमें इसकी पैरवी करनी होगी। ये सब बातें पास बैठा हुद भी सुन रहा था। हुद ने ये सब बातें आकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बता दी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नों को हुक्म दिया कि शहर के दाखिली रास्ते पर सोने और चांदी की ईंटें लगा दी जाएं, रास्तों पर सोने के जानवर खड़े कर दिए जाएं, वजीरों की तमाम कुर्सियों को सोने का बना दिया जाए, हर चीज़ सोने और चांदी की बना दी जाए। उधर बिल्कीस ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ तोहफे तहाइफ रवाना किए जिसमें सोने चांदी के जेवरात, बेशुमार नौकर और घोड़े और बहुत ही ज़्यादा मालो दौलत थी। चुनांचे जब वो ये सब कुछ लेकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे तो वो ये सब कुछ देखकर शर्मिंदा हुए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया,
اے بلقیس کی طرف سے آئے ہوئے بندو، کیا آپ مجھے یہ مال و دولت دینے آئے ہو؟ تو دیکھ لو، جو کچھ تم لے کر آئے ہو مجھے اس سے کئی گنا زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال و دولت عطا کر رکھا ہے۔ اب تمہارا تحفہ تمہیں مبارک ہو۔ یہ سب کچھ لے کر تم اپنی ملکہ سے کہنا کہ اب وہ ہمارا انتظار کرے، ہم ایک زبردست لشکر لے کر آئیں گے۔ جب یہ خبر ملکہ بلقیس کو پہنچی تو وہ سمجھ گئی کہ یہ اللہ کے سچے نبی ہیں۔ ملکہ بلقیس نے جنگ کرنے کی بجائے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہو کر آپ علیہ السلام کی اطاعت کا فیصلہ کیا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کو اس بارے میں خبر ملی تو آپ علیہ السلام نے درباریوں سے کہا کہ تم میں سے کون ہے جو اس کا تخت میرے پاس لے کر آ سکتا ہے؟ ایک جن جو کہ دیو ہیکل تھا، اس نے کہا کہ میں یہ تخت محفل ختم ہونے سے پہلے پہلے آپ کے پاس لا سکتا ہوں، اور میں امانت دار ہونے کے ساتھ ساتھ اس کام کو سر انجام دینے میں بڑی ہی طاقت رکھتا ہوں۔ چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ مجھے اس سے بھی جلدی چاہیے۔ چنانچہ پھر ایک شخص جس کے پاس کتاب کا علم تھا، اس نے کہا کہ میں یہ تخت آپ علیہ السلام کو پلک جھپکنے سے پہلے ہی لا دوں گا۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے وہ تخت اپنے پاس پایا تو پکار اٹھے کہ یہ میرے رب کا مجھ پر فضل ہے کہ میں اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرتا ہوں یا نہیں۔ جو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر کرتا ہے تو اس کا شکر اس کے لیے ہی مفید ہے، اور اگر کوئی بندہ ناشکری کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بے نیاز ہے۔ مفسرین کا کہنا ہے کہ وہ شخص حضرت سلیمان علیہ السلام کا دوست تھا یا پھر آپ کا خلیفہ یا نائب تھا، جس کا نام حضرت آصف بن برقیہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہے۔ بعد میں لکھا ہے کہ وہ آپ علیہ السلام کی خالہ کا بیٹا ہے۔ چنانچہ اس تخت کی لمبائی 80 ہاتھ اور چوڑائی 40 ہاتھ تھی، اور یہ تخت 30 ہاتھ اونچا تھا۔ اس پر یاقوت اور مرجان جڑے ہوئے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس تخت میں تبدیلی کر دی، اس کو پہلے سے بہتر بنا دیا۔ جب وہ ملکہ آپ علیہ السلام کے دربار میں آئی تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا کہ کیا تمہارا تخت بھی اسی طرح کا ہے؟ تو اس نے جواب دیا، جی یہ بالکل اس سے ملتا جلتا ہے، ہم کو پہلے ہی معلوم ہو گیا تھا، ہم پہلے ہی فرمانبردار ہو چکے ہیں۔ ملکہ بلقیس کے آنے سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا کہ ایک ایسی عمارت تیار کی جائے جس کا فرش شیشے کا ہو، پانی میں مچھلیاں اور دوسرے پانی کے سارے جانور چلتے پھرتے نظر آ رہے ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس عمارت میں اپنے تخت پر بیٹھے ہوئے تھے، اور وہ ایسا لگ رہا تھا کہ پانی پورے زور سے بہہ رہا ہے، اور اس کے اوپر شیشہ ایسے رکھا تھا کہ وہ بالکل محسوس نہیں ہوتا تھا۔ جب بلقیس کو اس محل کے اندر لایا گیا تو اس نے اپنے پنڈلیوں سے کپڑا اٹھا لیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ یہ تو شیشے کا بنایا گیا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی زبان سے یہ الفاظ سن کر وہ بول اٹھی کہ اے میرے پروردگار، میں آگ کی پوجا کر کے اپنے اوپر ظلم کرتی رہی، اب میں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کو قبول کر لیا۔ لہذا بلقیس کو پتہ چل گیا کہ جس طرح وہ شیشے کے حوض کو پانی کا حوض سمجھ بیٹھی تھی، اسی طرح سے ابلیس اور اس کی قوم سورج اور آگ کی چمک دمک دیکھ کر اس کو معبود سمجھ بیٹھے تھے۔ اس کو اپنی جہالت پر بہت ہی زیادہ شرمندگی ہوئی۔ بعض مفسرین نے کہا کہ اس کے بعد ملکہ بلقیس نے اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لانے کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام سے شادی کر لی، اور بعد نے لکھا ہے کہ آپ علیہ السلام نے بلقیس کو واپس یمن میں بھیج دیا اور ملکہ بلقیس کے لیے وہاں پر 3 محل بنوائے، جس کی وجہ سے پوری قوم سبا بھی حضرت سلیمان علیہ السلام پر ایمان لے آئی۔